जिन प्लेयर्स ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं हमारे साथ उनको PSL के अलावा 2 लीग्स में NOC मिल सकता है क्योंकि वो पाकिस्तान की वजह से ही उनको शोहरत मिली है। सर आपकी मोहम्मद हफीज़ से मुलाकात हुई है, सोशल मीडिया पे एक खबर गर्दिश कर रही है कि हफीज़ ने बोला है कि न्यूजीलैंड टूर में प्लेयर्स का ज़्यादा फोकस न्यूजीलैंड से हट के लीग्स पे था कि लीग्स के कॉन्ट्रैक्ट्स मिले। क्या इसमें कितनी सच्चाई है? देखिए मैं आपको एक बात बताऊं, हो सकता है ऐसी बात हुई हो, ये इनफॉर्मल गुफ्तगू थी कोई, मैं ये नहीं था कि मैंने उनको बुलाया था, मैंने उनसे रिपोर्ट थी क्योंकि वो तशरीफ़ लाए हुए थे तो वो उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की तो मेरे से मुलाकात होगी उनकी। तो आपका दूसरा क्वेश्चन क्या था मुझे? हाँ यस हाँ, ये एक बड़ा ये मेरी नॉलेज में आया है और ये बात हकीकत भी है कि ये थोड़ा सा एक चीज़ है जिसको दोबारा रिस्ट्रक्चर करने की ज़रूरत होगी क्योंकि जिन प्लेयर्स ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए हैं हमारे साथ उनको जो है वो PSL के अलावा साल में 2 लीग्स में NOC मिल सकता है, ये उनके उसमें है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि अब जब ये वर्ल्ड कप हो रहा था और उस वक्त जो एग्रीमेंट्स उनके साथ साइन किए गए उससे पहले कुछ खिलाड़ियों ने कुछ लीग्स में ऑटोमेटिकली पहले से कोई जो है वो कॉन्ट्रैक्ट साइन किए हुए थे। तो बाद में इफेक्ट उसका ये हुआ कि जब पाकिस्तान के जो कुछ को ज़रूरत पड़ी उनकी तो वो फिर ऑलरेडी कमिटेड थे उधर। इसमें एक हार्मनी क्रिएट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि क्योंकि प्लेयर्स का भी ये राइट है, ठीक है, उनको मॉनेटरी बेनिफिट्स भी होते हैं, उनको अच्छी ऑफर्स होती हैं, लेकिन जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो अंडर कॉन्ट्रैक्ट ये है कि वो जब पाकिस्तान के लिए खेलेंगे तो उसमें फिर वो किसी और लीग में या किसी क्लब में जो है वो नहीं कर सकते और वो पाबंदी जो मैं समझता हूँ कि बड़ी ज़रूरी है और वो खिलाड़ियों को भी उस पर एडहेयर टू करना चाहिए। ये जो मसला है कि उनकी इंडिपेंडेंट लीग्स में खेलने का और जब पाकिस्तान की ज़रूरत हो उस वक्त उन्होंने क्या करना है, या वहाँ से हमने देखा है कि कुछ मिसालें ऐसी हैं कि वर्ल्ड कप में हमारे कुछ खिलाड़ी जो थे वो अवेलेबल नहीं थे, वो कहीं पे लीग्स खेल रहे थे। तो ये एक इनकन्सिस्टेंसी है, इसको कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पहले पाकिस्तान है, जो जितने भी खिलाड़ी हैं हमारे लिए मोहतरम है क्योंकि वो पाकिस्तान की वजह से ही उनको शोहरत मिली है, उनको मौका मिला है कि वो उनको दूसरी इंटरनेशनल लीग्स जो है वो इनवाइट करती हैं, तो उनकी पहली तरजीह पाकिस्तान होना चाहिए। सवाल मेरा ये है शाह साहब आपसे कि जो है एक तो ये बता दीजिए कि गाइडलाइंस क्या है आपके पास, क्योंकि ये 16 रीजन जो हैं उनके ऑलमोस्ट शायद 14 के तो इलेक्शन हो चुके हैं, 2 का शायद इशू एक है पड़ा हुआ। एक तो ये बता दीजिएगा कि गाइडलाइंस क्या है और क्या जो चेयरमैन को पहले रोका गया वो आइन के तहत था कि ये इसको ना दिया जाए, हालांकि ICC तो ये कहती है कि जो इंटरफेरेंस ना की जाए क्योंकि PCB एक ऑटोनमस बॉडी है। देखिए जहाँ तक रीजन्स का ताल्लुक है, क्योंकि ये जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स है वो 11 अराकीन पर मुश्तमिल है, उसमें एक जो रुकन है वो सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ इंटर प्रोविंशियल कमेटी होते हैं, लेकिन वो एक्स ऑफिशियो है, उनका वोट नहीं होता। तो 10 जो बाकी रह जाते हैं उसमें आपको पता है कि 2 जो है वो नॉमिनीज होते हैं पैटर्न वज़ीर आज़म के। वो पहले मुस्तफ़ा रंदे साहब थे और ज़का अशरफ साहब थे। ज़का अशरफ साहब ने चूंकि उससे भी रिज़ाइन कर दिया तो फिर उनकी जगह रिप्लेसमेंट जो आई है वो सैयद मोहसिन नकवी साहब की है जो इस वक्त प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर भी हैं। तो हमने जो बाकी 8 हैं उनको नोटिफाई करना है, तो वो एक टेक्निकल सा इशू है। जैसे आपने निशानदेही की कि जो रीजन्स हैं उसकी को वैसे तो 16 रीजन्स हैं लेकिन 2 जो है वो अनरिप्रेजेंटेड है, उनके किसी वजह से कानूनी किसी पेचीदगी की वजह से इलेक्शन नहीं हो सका। तो 14 ऑपरेशनल हैं इस वक्त जो कि जिनके चेयरमैन मौजूद हैं। तो अब उनमें भी चूँकि ये एक 2017 के रेगुलेशंस हैं उसके तहत ये एक रोटेशन पॉलिसी है, उसमें A, B, C, D कैटेगरीज बनी हुई है। तो इस वक्त जो उस रेगुलेशंस के मुताबिक जो है वो बारी आ रही है C कैटेगरी की। तो C कैटेगरी में भी एक प्रॉब्लम ये आ रही है कि उसमें एक जो पहले 2000 जो 5th मीटिंग में जो एक फैसला हुआ था उसमें भी ये जब कंपोजिशन की जा रही थी तो उस C कैटेगरी में आते हैं एबटाबाद, बहावलपुर, डेरा मुराद जमाली एंड लाड़काना।
تو وہ اس وقت چونکہ ایبٹ آباد کا الیکشن نہیں ہوا تھا اور اسی طرح ملتان کا بھی نہیں ہوا تھا، تو وہ جو 5ویں میٹنگ تھی، جو 5th میٹنگ آف دی مینجمنٹ کمیٹی، انہوں نے پھر ڈی کیٹیگری سے 2 اس میں شامل کر لیے تھے، ایبٹ آباد کی جگہ اے جے کے اور ملتان کی جگہ بہاولپور۔ لیکن اب چونکہ ایبٹ آباد جو ہے اس کا بھی الیکشن ہو چکا ہے، اسی انالوجی کو ہو سکتا ہے ہم کنسیڈر کر رہے ہیں کہ اس کو کیری کیا جا سکتا ہے، اور چونکہ ملتان جو ہے اس کا بھی اس وقت ریپرزنٹیشن نہیں ہے، تو وہ ہم دیکھیں گے، اس میں ہم پروسیس میں ہیں کہ کیا بہتر ہے کہ ہم ڈی کیٹیگریز میں سے کوئی لے لیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک لاہور ہائی کورٹ کی ایک ججمنٹ ہے، اس میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی وجہ سے وہ اسٹرکٹ ریگولیشنز نہ ہوں تو ہمیں بورڈ آف گورنرز میں ایسا انشور کرنا چاہیے کہ ملک کے تمام حصوں کی نمائندگی اس میں ہو، تو وہ ہمارے ذہن میں پیش نظر ہے۔ تو باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں اس میں بھی 4 ہیں، لیکن اس میں بھی اب کافی تبدیلی آ چکی ہے، 2-3 ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ اس وقت پی سی بی کے اس میں نہیں ہیں، تو اس میں 3 ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ اس وقت موجود ہیں، چوتھے کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیا اس کو کسی اور کیٹیگری میں سے لانا ہے یا نہیں لانا، لیکن وہ ایک ٹیڈیس سی ایکسرسائز ہے۔ بظاہر تو یہ 10 لوگوں کا، بلکہ 2 تو آ چکے ہیں، 8 لوگوں کو جو ہم نے کانسٹیٹیوٹ کر کے نوٹیفائی کرنا ہے، اس میں تھوڑی سی ٹیکنیکلٹیز انوالو ہیں، اس میں میں خود دیکھ رہا ہوں، ہماری لیگل ٹیم بھی ہے، ہمارے کنسلٹنٹ بھی ہیں الیکشن کمیشن کے، اس پہ ہم پورا ایک کام کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ 1-2 دن میں، کل تک شاید ہم منسٹری کو بھی انفارم کر دیں گے اور ہم موسٹ پروبیبلی بورڈ آف گورنر جو ہے اس کو نوٹیفائی کر دیں گے۔ شاہ خبر صاحب، جس طرح آپ نے بھی فرمایا کہ الیکشن پہلے بھی ہو سکتے ہیں، تو اب جس طرح لگ رہا ہے کہ اب پی سی بی آٹونومس باڈی نہیں رہی، کیونکہ اب تمام گائیڈ لائن جو ہے نا وہ آئی پی سی سے آ رہی ہیں، تو کیا آئندہ بھی جو چیئرمین منتخب ہوں گے وہ بھی ان کی گائیڈ لائن پہ چلیں گے، اور اس سے یہ ایک تاثر نہیں جائے گا آئی سی سی میں کہ یہ جو بورڈ ہے اب اس میں پولیٹیکل اور گورنمنٹ انٹرویژن بہت زیادہ ہو گئی ہے، جس پر سری لنکا ابھی پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا بین بھی ہوا تھا، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ ڈے ٹو ڈے بیسس پر آپ تو چلائیں گے، اور کیا جب اگر نئے چیئرمین الیکٹ ہو جاتے ہیں محسن نقوی صاحب، جن کے بارے میں شنیر یہی ہے، تو کیا وہ چیئرمین کا عہدہ بھی سنبھال لیں گے ایز اے چیف منسٹر؟ کیونکہ 23 کے بعد جس طرح آپ نے کہا کہ فروری 23 کی ڈیڈ لائن ہے۔ جی دیکھیں، جہاں تک منسٹری آف انٹرا پروونشل کوآرڈینیشن کا تعلق ہے، ان کا کوئی ریگولیٹری رول نہیں ہے پی سی بی کے اوپر۔ وہ ٹھیک ہے کہ ان کے ایک لا ہے 1960 کا آرڈیننس ہے، جس کے تحت وہ ایک کسی حد تک ان کے ڈومین میں آتا ہے کہ وہ آپ ریگولیٹری منسٹری نہیں ہے، وہ چونکہ اس میں جو مین ہے وہ پیٹرن ہے، وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے، تو چونکہ آئی پی سی منسٹری سپورٹ سے ریلیٹ کرتی ہے، تو وہ یہ ہے کہ جو چیزیں روٹ ہوتی ہیں اس کو بطور ڈاکخانہ ضرور استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن وہ جانا ہے پرائم منسٹر پیٹرن کے پاس۔ تو میرا نہیں خیال کہ کوئی انٹرا پروونشل کوآرڈینیشن منسٹری جو ہے وہ پی سی بی کے افیئرز میں کبھی یا انہوں نے کوئی انسٹرکشن دی ہو یا گائیڈ لائنز دی ہو۔ ہاں، آئین کے مطابق پرائم منسٹر پیٹرن جو ہے وہ ضرور گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، لیکن یہ تاثر بالکل بھی میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہے کہ ہم نے جو کچھ کرنا ہے ہم نے منسٹری کی اپروول سے کرنا ہے۔ پی سی بی از این انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن، بالکل اس کا اپنا بورڈ آف گورنر ہے، اس کا اپنا کانسٹیٹیوشن ہے، تو میرا خیال ہے کہ وہ جو انٹرفیئرنس فرام دی منسٹری کا کوئی، میں سمجھتا ہوں کہ ایوٹا آف ریئلٹی بھی اس میں نہیں ہے، صرف پیٹرن ہے کہ پیٹرن کو ہم جو ہے وہ لوپ میں رکھتے ہیں، لیکن وہ رکھتے ہیں ہم آئی پی سی منسٹری کو بطور ڈاکخانہ استعمال کرتے ہوئے، تو دیر از نو سچ امپریشن۔ جی، اگر وہ ہو جاتی ہے تو میں نے جس وقت، کیونکہ میرا خود لیگل بیک گراؤنڈ ہے، تو ہم تو پہلے ایک چیز کو جو قانون ہے یا رولز اس کو پڑھتے ہیں، تو میرے خیال میں کہ جیسے میں نے پہلے عرض کی کہ اگر وہ چیف منسٹر قائم مقام ہوتے ہوئے بھی اگر یہ عہدہ لے لیں گے تو میرے خیال میں کہ یہ آفس آف پروفٹ نہیں ہے کہ جو ان کے رستے میں حائل ہو جائے، تو میرا خیال ہے کہ کوئی اس میں کوئی قانونی یا پی سی بی کے آئین کے مطابق کوئی امپیڈیمنٹ نہیں ہے کہ وہ یہ عہدہ نہیں رکھ سکتے۔